आप देख रहे हैं IAK न्यूज। रावलाकोट जामे पुंछ में भी एहतजाज। एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ एसोसिएशन जामे पुंछ के जेर एहतमाम हालिया बजट में हुए इजाफे के तहत तनख्वाहें न मिलने के खिलाफ एहतजाज किया गया। याद रहे कि बजट में 33% ग्रेड 17 से 22 तक जबकि ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 35% और पेंशन में 17% का इजाफा किया गया, जो बाकी महकमों के मुलाजमीन को तो मिल गया, लेकिन 4 माह गुजरने के बावजूद जामे पुंछ के एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ और एकेडमिक स्टाफ को नहीं दिया गया। इस मुतालबे को लेकर एहतजाज किया गया। एहतजाज में मौजूद स्टाफ मेंबरान का कहना था। जी बिल्कुल, इस वक्त हमारे साथ प्रोफेसर जुल्फ़िकार साहब मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि सर ये क्या वजह है और एहतजाज क्यों चल रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें मौका दिया बात करने का। ये असल में जो गवर्नमेंट ने ना 30% और 35% के हिसाब से 30% था ग्रेड 17 तक, ग्रेड 16 तक, 1 से लेकर 16 तक, और 17 से लेकर ऑनवर्ड्स ये 30% था। 30 नहीं, 35% था 1 से लेकर 16 तक। तो उसके वो इजाफा किया था गवर्नमेंट ने, नोटिफिकेशन भी हो गई थी। लेकिन चूंकि आज़ाद कश्मीर में तकरीबन हर महकमे में, ये सिर्फ यूनिवर्सिटियों को छोड़कर, तो यूनिवर्सिटियों को छोड़कर हर महकमे में ये रिलीफ दिया गया। तनख्वाहों में इजाफा इसी हिसाब से किया गया। तो इसलिए आज एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ और एकेडमिक स्टाफ भी साथ है इनके, ऐसी बात नहीं है। तो हम इनके शाना बशाना खड़े हैं और हम चाहते हैं कि तनख्वाहों में इजाफा हो। आप खुद देख लें कि महंगाई की क्या आलम है, और जो बंदा यहाँ हमारे यहाँ डेली वेजेस पर काम कर रहा है, चलो उनको तो नहीं मिले, उसमें रिलीफ नहीं मिलेगा, लेकिन जो ग्रेड 1 या ग्रेड 2 या ऑनवर्ड्स जो 16 तक है, आजकल महंगाई ने, ये कमरतोड़ महंगाई ने ना बुरा हाल किया है तकरीबन सभी लोगों का, और इसमें हम शामिल हैं, और इसमें वो वजह ही ये एहतजाज की। क्योंकि आज हम यहाँ पे इसलिए जमा हुए थे कि जो हमारा बुनियादी हक है, जिसका गवर्नमेंट ने ऐलान किया था 35% का, ताहाल हमारे मुलाजमीन को वो नहीं मिला। तो मैं ये मुतालबा करता हूँ आपके TV चैनल की वसातत से अपनी इंतज़ामिया, जिसमें हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, और बिलखुसूस गवर्नमेंट आज़ाद कश्मीर से, कि वो यूनिवर्सिटीज़ को फंड्स करे ताकि हमारे इन मसाइल का हल हो सके। तो हम ये समझते हैं कि यहाँ मुलाजमीन आज इस महंगाई में, इस कसम पुरसी की हालत में जी रहे हैं। तो जो तनख्वाह में इजाफा किया गया था, वो बुनियादी तौर पर उसको किसी हद तक रिलीफ दिया गया था, लेकिन हमारे मुलाजमीन, यूनिवर्सिटी ऑफ पुंछ के मुलाजमीन, उससे ताहाल महरूम हैं। अच्छा सर, आपने ये तंजीम बनाई, आप इस तंजीम के सदर हैं जिसके प्लेटफॉर्म से आज यहाँ पे एक एहतजाज हो रहा है, तो आप बताइएगा तंजीम के भी अगराज़ व मकासद बताइएगा और इस एहतजाज के बारे में मुख्तसर सा कुछ। जी बहुत शुक्रिया, आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए, हमें आपने टाइम दिया। तो ये तंजीम हमने बड़ी जिद्दोजहद से बनाई यहाँ, यानी 2012 में इस यूनिवर्सिटी का क़याम हुआ। तो उसके बाद कोई ऐसी फ़ाल तंजीम नहीं थी। फिर हमने इसके लिए कोशिशें की, और हमारी जिद्दोजहद के बाद ये जो है ना 2018-19 से इसका बाकायदा आगाज़ हुआ। इसके 2 सदूर पहले गुजर चुके हैं, और अब मैं इसका तीसरा सदर हूँ। तो हमारे अगराज़ व मकासद ये हैं कि सिर्फ मुलाजमीन के हुकूक़ की हम बात करते हैं, उनकी प्रमोशंस होती हैं, उनके कोई और मसाइल हैं, अगर उसमें तनख्वाह में इजाफा नहीं किया जा रहा है, या किसी के साथ कोई इस्तेहसाल हो रहा है, या उसको कोई ऑफिसर स्नब कर रहा है, या कोई इस तरह की चीज़ें हैं, तो वो हम उस पर उनकी आवाज़ बनते हैं। बहुत अच्छा। तो इसी सिलसिले में आज जो आप का ये एहतजाज है, तो इसमें आप क्या कहते हैं, ये एहतजाज किस हद तक आप जा सकते हैं? अगर कल कल यहाँ पे ये बात नहीं मानी जाती, आपके एहतजाज को कंसिडर नहीं किया जाता, तो आप कहाँ तक जाएंगे? इसमें गुजारिश ये है कि हमारी कल भी VC साहब से मीटिंग हुई थी। उन्होंने सारे मुलाजमीन को यहाँ पे यकजा किया था, तो उन्होंने भी अपने मसाइल यहाँ पे रखे, जो यूनिवर्सिटी के फाइनेंशियल कंडीशन हैं वो भी हमारे सामने रखी। और ये है कि हमें इदराक तो है कि यूनिवर्सिटी के मसाइल तो हैं, लेकिन उस मसाइल का हल निकालना
جو ارباب اختیار ہے ان کا کام ہے، نہ کہ ایک مالی بیلدار یا ایک سینیٹری ورکر کا کام ہے۔ فائنینس کو ارینج کرنا اتھارٹیز کا کام ہے، اور ہمارے یونیورسٹی اللہ کا شکر ہے کیو ایس رینکنگ میں بھی پہلے نمبر پہ ہے، اور جو پاکستان کی پہلی 4 یونیورسٹیز میں سے ہے، اور ورلڈ میں 400 سے 600 کے درمیان آ رہی ہے۔ اور یہ وائس چانسلر صاحب کا بڑا اچھا ایک اقدام ہے، اور انہوں نے یہاں پہ آ کے بڑا کام کیا۔ چھوٹا گلا کیمپس بھی اب بہت جلد شروع ہو رہا ہے، تراڑ کیمپس کی بلڈنگز یہاں پہ چل رہی ہیں، اور جو ہماری رینٹڈ بلڈنگز تھی ان سے ہماری جان چھوٹ رہی ہے، تو یہ ان کے بڑے کام ہیں۔ لیکن جو ہمارے مسائل ہیں، جو ملازمین کے مسائل ہیں، وہ یہ ہیں کہ ہمیں جو گورنمنٹ نے ریلیف دیا ہے 35 اور 30%، اس کو ہمیں جلد از جلد دیا جائے، اور اگر وہ نہیں دیتے، ہمارے اس احتجاج کے بعد بھی نہیں دیتے، تو اس کے بعد ہم سخت لائحہ عمل بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو میں عمران صاحب آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ جو ہے وہ ہماری آواز بنے، اور ارباب اختیار تک جو ہم پہنچانا چاہ رہے ہیں میسیج، وہ آپ کے تھرو، آپ کی وسادت سے ہم پہنچا سکیں گے۔ تو اس کے 2 پہلو ہیں۔ ایک تو پہلو یہ ہے کہ یونیورسٹی آف پونچھ راولا کوٹ کی جو اچیومنٹس ہیں پچھلے 3 سال کی، اس کو اگر آپ مد نظر رکھیں تو ہم انٹرنیشنل رینکنگ میں یونیورسٹی آف پونچھ کی جو پذیرائی ہوئی ہے، اور یونیورسٹی آف پونچھ جو ہے وہ آزاد کشمیر کی یونیورسٹیز میں امپیکٹ فیکٹر رینکنگ میں نمبر 1 پہ، اور پاکستان میں نمبر 5 پہ آئی ہے۔ اور یہ کاوشیں تھی جناب وائس چانسلر صاحب کی، ہم ان کو بھی اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا چھوٹا گلا کیمپس کا جو پروجیکٹ منظور ہوا ہے، اس میں ہم انتظامیہ کا جو ہے نا ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ یہ تو وہ پہلو ہے جو یونیورسٹی آف پونچھ جو ہے وہ اپنی جو ہے ایک پروگریس شو کر رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ جو یونیورسٹی آف پونچھ میں امپلائیز ہیں، ان کے جو سیلریز میں انکریز کے حوالے سے جو گورنمنٹ کا نوٹیفیکیشن ہوا تھا، وہ ابھی تک امپلیمنٹ نہیں ہوا۔ تو آپ خود بتا سکتے ہیں کہ جو میں نے پروگریس کا ذکر کیا، جو وی سی صاحب کی اور جو وی سی صاحب کی ٹیم اور ان ملازمین کی بنیاد پہ جو یونیورسٹی آف پونچھ کی جو پروگریس ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کہ اگر یونیورسٹیز کے جو امپلائیز ہیں، وہ خواہ فیکلٹی ہو یا ایڈمنسٹریٹو سٹاف ہو، ان کو اگر سیلریز میں انکریز نہیں ملے گا انفلیشن کے دور میں، اس مہنگائی کے دور میں، تو وہ اپنا فوکس 100% نہیں رکھ سکیں گے، جس کی وجہ سے ادارے کی جو پرفارمنس ہے وہ متاثر ہونے کا خطرہ ہے۔ اس کے حوالے سے آج جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹو سٹاف ایسوسیشن نے ایک کال دی تھی، جس کی وجہ سے یہ لوگ آپ نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ جمع ہوئے ہیں، اور یہ پروٹیسٹ ریکارڈ کروا رہے ہیں کہ جو ہے جولائی سے ہماری انکریمنٹ تھا وہ نہیں ملا۔ سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمارے پروگرام کو کوریج دی۔ ایڈمنسٹریٹو سٹاف ایسوسیشن کا جو یہ آج کا دھرنا احتجاج ہے، تو اس کا ہمارا ایک ہی 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے، ایک ہی مطالبہ ہے کہ گورنمنٹ نے بجٹ 2023-24 میں جو تنخواہیں بڑھائی ہیں 30% اور 35%، اور پینشن 17.5%، یہ ہمیں دیا جائے، کیونکہ پورے آزاد کشمیر اور پورے پاکستان میں تمام ملازمین کو تنخواہیں بڑھ چکی ہیں، ان کو مل چکی ہیں۔ یہ 1 جولائی 2023 سے ملنا تھا، تو ابھی 4 مہینے کمپلیٹ ہونے کو ہیں، ابھی تک ہمیں ادا نہیں کی گئی۔ تو ہم جو ایسوسیشن کی طرف سے یہ میسج میں کنوے کرنا چاہتا ہوں گورنمنٹ کو، کہ جس طرح آزاد کشمیر باقی ملازمین کو فنڈ دیے گئے، ان کو تنخواہوں بڑھائیں گی، تو ہمیں بھی دی جائے، کیونکہ یہ ایک ریاست کے اندر 2 دستور والا معاملہ آ جاتا ہے کہ آدھے ملازمین لے لی، اور جو یونیورسٹیاں ان کے ملازمین کو ابھی تک ادائیگی نہیں ہوئی۔ تو ایسوسیشن اس معاملے کو لے کے اینڈ تک جائے گی، اور اس پہ کوئی بھی کمپرومائز ہم نہیں کریں گے، یہ ہمارا حق ہے۔ دیکھتے رہیے IAK نیوز۔